दरस कुरान का 507 सबक लफ्ज़ी तर्जमा और मुख्तसरन तशरीह के साथ जारी है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन आमीन या रब्बुल आलमीन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आइए सबक का आगाज़ करने से पहले छोटा सा दर्ज समाअत फरमाइए। सूरह यूनुस आयत नंबर 25 से आगाज़ है। फरमाया वल्लाहु यदू इला दारिस सलामी, और अल्लाह ताला तो पुकारता है तुमको तरफ घर सलामती की। व यहदी में यशाउ, और राह दिखाता है जिसको चाहे। इला सिरातिल मुस्तकीम, तरफ राह सीधी की। फरमाया कि अल्लाह सुभान अल्लाह ताला ने कि अल्लाह ताला तो तुम्हें जो है जो सलामती वाला घर है, हदायत वाला, जो हलाकत और तबाही से बचा हुआ है, हर किस्म अमन ही अमन है, उसमें सलामतियाँ ही सलामतियाँ हैं। जन्नत का घर जो है उस की राह तुम्हें दिखाता है। ये राह सीधी है तरफ उस तरफ ले जाने वाली, घर सलामती वाले की तरफ। तो अल्लाह ताला तुम्हें पकार पकार कर हदायत की तरफ और तरफ राह सीधी की, जो कुरान जो है अल्लाह ताला का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरा वही की शक्ल में, इसमें जो कामिला ही है वो हदायत हैं और राह सीधी है ये कुरान पाक की, जो इसमें कामिल अलाही है। तो वो अपना कर ही जो है घर सलामती वाले की तरफ हम जा सकते हैं, जिसकी तरफ अल्लाह पकार पकार कर इस कुरान पाक में पकार पकार कर बुला रहा है। लिल्लाज़ीना हसनुल हुस्ना व ज़ियादा, वासे उन लोगों के नेकी करते हैं नेकी है और ज़्यादती है। व यरहकु वजूहुहुम, और ना ढांकेगी मुँह उनके को, कतरन वाला ज़िल्ला, स्याही ना ज़िल्लत। उलाइका सहाबुल जन्नह हुम फ़ीहा खालिदून, ये लोग रहने वाले जन्नत के, वो बीच उसके हमेशा रहने वाले हैं। फरमाया कि जिन लोगों ने भलाई की और उस के बदले में उसे जो है भलाई जो है मिलेगी, सिर्फ एक भलाई के बदले में एक ही भलाई नहीं मिलेगी बल्कि ज़्यादा भलाइयाँ मिलेंगी। अल्लाह ताला ने फरमा दिया, जैसे कि फरमाया अलिफ लाम मीम जो है, अगर तुम इस कुरान की एक लफ्ज़ की तिलावत करोगे तो वो जो है 10 नेकियों जो है एक लफ्ज़ की मिलेगी। एक लफ्ज़ ये नहीं कि अली लाम मीम एक लफ्ज़ है, बल्कि अलिफ जो है लाम मीम 3 जो है लफ्ज़ है, और इनकी जो है 30 नेकियों का स्वाब मिलेगा। और ये 30 नेकियां भी बढ़ सकती हैं अगर हशू हजू हम में हो, खुशनुदी अल्लाह की हो, रज़ा हो, तो इससे बढ़ के भी नेकियां जो है मिल सकती हैं भलाइयों के बदले में। अल्लाह ताला ने ज़्यादा नेकियां जो है लिखता है एक भलाई के बदले में। ला यरहकु वजूहुहुम, और ना ढांकेगी ये जो लोग भलाइयों वाले हैं, जो भलाइयाँ करते हैं दुनिया में, जो अपनी ज़िंदगी में, तो उन्हें भलाइयाँ ही मिलेंगी दुनिया में भी और आखिरत में भी, बढ़ कर जो चढ़ कर और नीतों के मुताबिक। और इनको जो है ना ही स्याही ज़िल्लत जो है ढांकेगी। ये लोग रहने वाले जन्नत के हैं, वो बीच उसके हमेशा रहेंगे। वल्लाज़ीना कसबु सय्यिआति जज़ाउ सय्यिआतिन बिमिस्लिहा व तरहकुम ज़िल्ला मा लहुम मिनल्लाहि मिन आसिम, और जिन लोगों ने कमाई बुराइयाँ जो है बदला बुराई का, मनिंदुसी के है, ढांकेगी उनको ज़िल्लत। मालहम, और नहीं कोई होगा अल्लाह ताला के सिवा जो है उन्हें कोई बचाने वाला। फरमाया कि जो बुराइयाँ लेकर आएगा, बुराइयाँ कमाएगा, उसे जो है बुराई का एक ही
मनींदूसी की एक ही बुराई का बदला मिलेगा। ये नहीं कि एक के बदले में जैसे नेकियां 10 हैं एक हरफ तलावत करने से, और जो भी बुराई करें तो उसका अल्लाह बढ़कर सवाब देंगे। तो ये जो है बुराई को जो करेगा उसका बुराई बढ़ेगी नहीं, बल्कि जो है उसके मुताबिक ही उसे बदला मिलेगा बुराई का, उसी एक के मनींद। और फिर जो है जिल्लत उसे ढांकेगी और कोई भी उसको बचाने वाला नहीं होगा अल्लाह के सिवा। कान्ना माउक्षियत वजूम कैतन मिन लैली मुजलिमन उलाइका साबनारिम फी आहलतून, गोया के उड़ाए गए हैं मून के टुकड़े रात अंधेरी के, ऐसे उनके मुंह होंगे जैसे कि अंधेरी रात के टुकड़े उड़ा दिए गए हैं। ये लोग रहने वाले आके वो बीच उसके हमेशा रहने वाले। अस्तगफिरुल्लाह। ये जो आयत है जन्नत की तरगीब है। जन्नत का नाम जो है दारुसलाम रखा, यानी हर किस्म के फातो अलाम से पाक है। जन्नत सलामती वाली है, उसमें अमन ही अमन, सलामती ही सलामती है। कोई हसद बुग़्ज़ कीना जो है वो ख़त्म कर दिया जाएगा, उधर नहीं होगा। जो कि इधर दुनिया में बढ़ चढ़ कर है, कोई नेकी का काम कर रहा है तो उस को खींचते हैं अपने जो है हसद से, अपने कीने बुग़्ज़, अपनी हबासत ज़हनों की वजह से उसको खींच खींच कर लाते हैं जो है उस बुराई की तरफ। तो वो जो बुराई है जो भी है कि वो सलाम है उन पे जो कि बाकरदार रहते हैं, और जो है बुराइयां कदमों में भी आए तो जो है उसे जो है धकेल कर चले जाते हैं। और बाकरदार ऐसे माँ बाप और ऐसे जो है जिन्होंने ये औलादे पैदा की, अजमत है उनकी सलाम को, और अजमत है उनके बच्चियों को जिन्होंने ये जो है बाकरदार ज़िंदगी जो है उसमें शफाफ गुजारी। सलाम हो और अजमत को सलाम उन बच्चियों पे और उनके माँ बाप को जिन्होंने जो है ना तो देखा क्या उसका नाम है दौलत, ना देखा सोना हीरे जवाहरात। कुरान पाक बाज़ बच्चियों ने कुरान पाक को उनकी तरह ही कुरान पाक को ढाल बना कर जो है सीढ़ियाँ चढ़ गईं। तो ये जो है ये बाकरदारी और जो है अजमत है, इसमें बड़ा ही है कि जो बाकरदार रहना जो है इंच बराबर भी जो अपनी जो है मौक़िफ़ जो करदार हो उस पर डटे रहना तरबियत पे। तो ये अजमत को सलाम है उनको और उनके माँ बाप को। तो ये जो है हसद बुग़्ज़ कीना जो है इसे अपनी ज़िंदगियों से इधर भी निकाल ले तो अच्छी बात है। ये हमारा जो है दुनिया का घर भी जो है आर्जी जो है ये भी जो है कि जन्नत का नमूना पेश करे और किसी को जो है रुकावट ना बने भलाई में। भलाइयाँ कोई फैला रहा है अमर बिल मारूफ नहीं कर, तो उसमें जो आगे हैं रोड़े तो वो उन रोड़ों को जो है उनका जो है क्या जो है उनका गुनाह है। उन रोड़े जो आए हैं तो पत्थर आए हैं तो उसका क्या गुनाह है उसमें। तो सलाम है जो कि अजमत बाकरदार पे, अजमत ऐसी पे। तो सबकी बच्चियाँ अल्लाह ऐसे ही बनाए। बुराइयाँ जो है कदम कदम पे भी आए तो बाकरदार और तरबियत को ही फोकियत देना। सलाम ऐसे वालिदैन की अजमत पे, तरबियत पे। फरिश्ते जो है हर तरफ इसमें सलाम करेंगे, सलामतियाँ सलामतियाँ होंगी जन्नत में। फरिश्ते हर तरफ से इसमें सलाम करेंगे और अहले जन्नत भी एक दूसरे को सलाम जो है पेश करेंगे, तोहफा देंगे सलाम का। अल्लाह ताला ने आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए लोगों को जन्नत की दावत दी है। जैसा कि एक हदीस में आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी और मेरी उम्मत की मिसाल ऐसी है कि एक बादशाह ने एक महल बनाया, फिर इसमें एक शानदार दावत का अहतमाम किया और लोगों को बुलाने के लिए अपना कासिद भेजा। बाज़ लोगों ने इस कासिद का कहा माना और महल में आकर खूब मज़े के खाने खाए और बाज़ लोगों ने इसकी बात
नामानी और मतकबरी में रहे और खानों से महरूम रहे। इस मिसाल में बादशाह से मुराद अल्लाह ताला है, सुभान ताला है, महल से मुराद जन्नत और कसर से मुराद मैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ। लिहाजा आपकी जो बात मानेगा वो इस्लाम में दाखिल होगा, जो इस्लाम में दाखिल होगा वो जन्नत में दाखिल होगा, दारुल-इस्लाम में और जन्नत में दाखिल होगा और इसकी रहमतों से लज्जत अंदोज होगा। इस आयत करीमा में अल हुस्ना से मुराद जन्नत और इसकी नेमतें हैं और ज़्यादा से अल्लाह ताला का दीदार, जैसा कि हदीस में है आना वसल्लम ने इसकी यही तबीर फरमाई है। मसलन हज़रत सैयद रज़ी अल्लाह ताला से रवायत है कि आना वसल्लम ने ये आयत मुबारक तलावत की और फिर फरमाया, जब जन्नती जन्नत में और दोज़ी दोज़ों में दाखिल हो जाएंगे तो एक मनादी करने वाला पकारेगा, जन्नत वालों, अल्लाह ने तुमसे एक वादा किया था, वो इसे आज पूरा करना चाहता है। वो अर्ज़ करेंगे कि कौन सा वादा किया? इसने हमारे जो है नेक अमाल के तौल बारी नहीं कर दिए, क्या हमें जो है हमें सरखुरू बनाकर जन्नत में और आग से महफूज नहीं कर दिया? इस वक्त पर्दा उठेगा और अल्लाह का दीदार नसीब होगा। अल्लाह जो है बारी ताला से ज़्यादा जो है दीदार पसंदीदा और आँखों को सुरूर बख्शने वाली चीज़ उनके लिए कोई ना होगी। सुभान अल्लाह ताला। मुस्लिम की ये रवायत है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें जो है सलामती वाले घर की तरफ, हदायत वाले घर की तरफ जो राह सीधी है, सिरात मुस्तकीम है, उस पर चलाए और जो है नेकियां भलाइयाँ जो है हमें ज़्यादा से ज़्यादा करनी चाहिए। दुनिया में भी उसके फ़वाइद मिलते हैं और आखिरत में भी उसके इंशाल्लाह मिलेंगे। तो ये जो है आते हैं ज़िंदगी में जो है ऐसे भलाइयाँ जो है भलाइयाँ नभाए तो अल्लाह ताला ऐसी ही आला दर्जे की, अव्वल दर्जे की भलाइयाँ उसकी ज़िंदगियों में रखते हैं, जो कि कुछ जो है अमलों का शिकार हो जाते हैं। तो फिर ये जो है अल्लाह ताला जो है हमारी सारी जो भलाइयाँ हैं उसे जो है भलाइयाँ ही भलाइयाँ जो है हमें कमाने की और हमारी ज़िंदगी में भलाइयाँ ही भलाइयाँ ज़्यादा से ज़्यादा फैलाने की तौफीक अता फरमाए, जुलियाँ हमारी बड़े भलाइयों से और हमें जो है बुराइयों से बचाएं, जो है हंस बुक्स कीना और जो है नमाज और ज़कात, रोज़ा, हज, ये सब जो है अरकान है। तौहीद 5 अरकानों पर हमारा खड़ी है इस्लाम की दीन की, इस पर बाअमल बनाए और हम ताकि जो है दारुस्सलाम है, सलामती वाला घर है, अमन वाला घर है, जो है उस में जो है हम सिरात मुस्तकीम अपना कर, हदायत अपना कर, और ये जो जासूसियाँ भी है इससे भी अल्लाह ने मना फरमाया, ये भी कबीरा गुनाह में शामिल है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम इन सब बुराइयों से महफूज रखे और भलाइयाँ ही भलाइयाँ कमाने की और भलाइयाँ ही भलाइयों से हमारी झोलियाँ भर दे, आमीन या रब्बुल आलमीन। तो आइए आप सबक की तरफ बढ़ते हैं। हालिदीना फिया, हमेशा रहेंगे बीच उसके, वादल्लाह हक्का, ये अल्लाह का वादा है सच्चा, वाह अजीजुल हकीम, और वो गालिब हिकमत वाला है अपने कामों में। खलक समावाती, पैदा किया आसमानों को, बिगैरी आमदिन, बगैर सतूनों के, तो रोना हा देखते हो तुम उनको, वाल का, और डाले फिल अर्जी भी जमीन के, रवासिया, और डाले बीच ज़मीन के, जो है बगैर सतूनों के समान अल्लाह ने बनाए, अपनी जो है निशानियाँ गनाई कुदरत की, और पहाड़ पर ज़मीन पर मेह डाली, अन तमीदा बिकुम, ऐसा ना कोई हिल जावे साथ हमारे, वो बस साफिया, और फलाए बीच उसके मिनकुल्ली दाबा दाबा, फलाए बीच उसके हर तरह के जानवर, व अनजल ना, उतारा हमने मन समाई, आसमान से मान पानी, अम्बत ना, पस उगाए हमने फिया बीच उसके, मिन कुल्ली, हर किस्म के जोजिन जोड़े, करीम नफीस से। सुबहान अल्लाह ताला। हाजा,
یہ ہے خلق اللہ، پیدائش اللہ کی، فارونی پس دکھلا دو مجھ کو۔ فرمایا دکھلا دو مجھ کو، ماذا خلق اللہ، کیا پیدا کیا ہے اللہ زینہ ان لوگوں نے، خلق اللہ زینہ ان لوگوں نے، من دونہ ہی جو سوائے اس کے ہیں جن کو تم پوچھتے ہو، خدا کے سوا جو خود بنا رکھے ہیں خدا۔ پہلے اس سورہ لقمان میں توحید کا ہی درس زیادہ تر دیا گیا ہے، پھر آگے جو ہے یہ سبق موضوع ہے ہمارے لیے صورت۔ بل ظالمین، بلکہ ظالم لوگ فی ضلال مبین، بیچ گمراہی ظاہر کے ہیں۔ اپنے بچوں کو اس کی سبق موضوع کی سٹوری سنائیے جو اس نے لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحتیں کی، وہ اپنے بچوں کو جو ہے سبق موضوع نصیحتیں دے۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا، البتہ تھا کہ دی ہم نے لقمان الحکمت، لقمان کو حکمت، انشکر للہ، یہ کہ شکر کر واسے اللہ کے، وہ میں یشکرو جو کوئی شکر کرتا ہے، فَإِنَّمَا پس وائز کے نہیں یشکرو شکر کرتا، لنفس ہی واسے فائدے اپنی جان کے ہی، ومن کفر آؤ جو کوئی کفر کرتا ہے، فإن اللہ پس بے شک اللہ تعالیٰ غنی حمید بے پرواہ ہے تعریف کیا گیا۔ وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ، اور جس وقت کے کہا لقمان نے، لبنی ہی واسے بیٹے اپنے کے، وَهُوَ يَعِظُهُ اور وہ نصیحت کرتا تھا اس کو، یا بنیا اے چھوٹے بیٹے میرے، لا تشرک مت شریک لانا، باللہ ساتھ اللہ کے، ان شرک لظلم عظیم، بے شک شرک البتہ ظلم ہے بڑا۔ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، اہدنا الصراط المستقیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، ربی اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، ربی زدنی علما، اللہم ربی زدنا علما، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، اللہ ہماری دنیا اور آخرت جو ہے آپ بنا دے، آپ سوا دے، حسنہ بنا دے اللہ، سکون راحت امان والی بنا دے اللہ، سکون راحت اور امان والی بنا دے، ہماری دنیا اور آخرت سکون راحت اور امان والی بنا دے، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا، ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته على الذین من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا، ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا، ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا، اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير، بيدك الخير، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير، تولج الليل في النهار، تولج النهار في الليل، تولج الحي من الميت، تخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب، وترزق من تشاء بغير حساب، ترزق من تشاء بغير حساب، والله خير الرازقين، والله خير الرازقين، واللہ خیر الرازقین، واللہ خیر الرازقین، اللہ تو بہترین رازق ہے اللہ، تیرے سوا کوئی نہیں ہے اللہ رزق دینے والا، اللہ تو ہی جو ہے خالق ہے، تو ہی مالک ہے، تو ہی رازق ہے اللہ، تیرے سوا کوئی بھی نہیں، ایک ذرے کے برابر بھی جو ہے نہ پیدا کرنے والا ہے نہ ہی رزق دینے والا ہے، چرند پرند اللہ، پتھر کے اندر جو ہے کیڑوں کو رزق دینے والے اللہ، تو ہمیں بھی جو ہے بلائیوں والا رزق دے دے، برکت والا رزق دے دے اللہ، برکت والا رزق دے دے، بہت ہی بندے تیرے پریشان ہیں اللہ روزیوں کے لیے اللہ، تو جو ہے
اللہ بلائیوں والا رزق دے، اللہ خیر و برکت والا رزق دے، خیر و برکت والی زندگیوں کے ساتھ، خیر و برکت والی صحت کے ساتھ اللہ تو جو ہے برکت والا رزق دے، اللہ فراوانیاں کر دے، خوشحالیاں دے دے، پریشان حالوں کی پریشانیاں دور کر دے، قرض دار کو قرضے سے فارغ کر دے، اللہ تو رحم کر دے، اللہ اچھے اچھے کھانوں سے جو ہے ہمارے گھر بہترین کھانوں سے اللہ کثرت سے بھر دے، اللہ بہترین رزق سے اللہ ہمارے گھر کثرت سے بھر دے، اللہ پوشاکوں سے بھر دے، اللہ کثرت سے پھلوں سے اللہ گھر بھر دے، اللہ کثرت سے پھلوں سے ہمارے گھر بھر دے، اللہ تو رحم فرما دے، اللہ تو روزیاں دے دے، اللہ غیب کے خزانوں میں سے، اللہ غیب کے خزانوں میں سے دے دے، اللہ تیرے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں آنی، اللہ تکن فیکون تیری صفت ہے، کائنات بنانے والے اللہ زمین و آسمان کو تیری بادشاہی کی کرسی میں سما رکھا ہے، اللہ چاہے چرند پرند انسان جن مسلم غیر مسلم اللہ سب کو سما رکھا ہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر تیری ذات ہے، اللہ تو جو ہے ہمیں اپنے غیب کے خزانوں میں سے اللہ اپنے غیب کے خزانوں میں سے اللہ فراہیاں دے دے، اللہ روزیوں میں فراہیاں دے دے، رزق فراہ دے دے، اللہ فراہ رزق دے دے، اللہ اپنے غیب کے خزانوں میں سے فراوانیاں کر دے، خوشحالیاں کر دے، خوشحالیاں کر دے، اللہ کاروبار میں ترقیاں دے دے، اللہ کاروبار میں ترقیاں دے، خوشحالیاں دے دے، اللہ تو رحم فرما دے، اللہ تو ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے، اللہ یونس علیہ السلام نے بلائیاں مانگی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، تو نے بلائیاں دی، انہیں شر سے جو ہے بچایا، اللہ تو ہمیں بھی جو ہے بلائیاں دے دے اور شر سے محفوظ رکھ، ہر شر سے آنے سے پہلے ملیاں میٹ کر دے، موسیٰ علیہ السلام نے بلائیاں تو سے مانگی، لما انزلت علیہ من خیر فقیر، تو نے انہیں بلائیاں دی، اللہ ہم تو سے بلائیوں کا تقاضا کرتے ہیں، اللہ بلائیاں ہی بلائیاں لکھ دے، ہماری جولیوں میں ڈال دے، بلائیاں ہی بلائیاں ڈال دے، اللہ بلائیاں ہی بلائیاں ڈال دے، اللہ سکون والیاں زندگیاں دے دے، اللہ مومنین والیاں ہمارے گھر والوں کو مومنین بنا دے، اللہ ہمارے گھر والوں کو متقین بنا دے، اللہ ہمارے گھر والوں کو نمازی بنا دے، اللہ ایمان کی دولت سے مالا مال فرما، اللہ شکر الحمدللہ، اللہ تو اسے ایمان کی دولت سے مالا مال رکھا تو ہمارے قدم نہیں ڈگمگائے، اللہ جو ہے باقدار جو ہے ہونے پہ کی عظمت پہ سلام، اللہ عظمت پہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتے ہیں، اللہ جو ہے قدموں میں برائیاں آئی ان کو جو ہے اپنایا نہ اپنایا، ایسے والدین کی عظمت کو تربیت پہ سلام، اللہ تو جو ہے رحم فرما دے، اللہ ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے، اللہ ہماری جولیاں مرادوں سے بھر دے، اللہ معلومات پڑی ہے ایک جو ہے چھلے کے لیے سونے کے، ایک مارو مار پڑی ہے انچ زمین کے لیے مارو مار کرتے ہیں، اللہ شکر الحمدللہ تم نے جو ہے ایسا لالچی ذہن نہ دیا، ایسا جو ہے گمراہی والا جو ہے دل نہ دیا، ایسا ایمان جو ہے مالا مال جو ہے ایمان کی دولت سے رکھا، اللہ شکر الحمدللہ، اللہ قدار ایسے کی عظمت کو سلام، والدین کی عظمت کو سلام، اللہ تو رحم فرما دے، اللہ ہماری بلائیوں سے جولیاں بھرتے، اللہ تجھ سے بلائیاں مانگتے ہیں، اللہ بلائیاں مانگتے ہیں، اللہ درجے زندگیوں میں لکھے ہیں تو عنایت کر دے، اللہ رحم فرما دے، اللہ تو ہم پر اپنا کرم ہی کرم فرما دے، اللہ ہمیں اپنی رحمت کے سائے میں رکھ، اللہ جو ہے فضل سے ہمارا جو ہے دامن بھر دے، اللہ رحم فرما دے، اللہ آفتوں سے دور رکھنا، محفوظ رکھنا، اللہ ناگہانی آفتوں سے محفوظ رکھنا، بلاؤں سے محفوظ رکھنا، اللہ مصیبتوں دکھوں مشکلوں سے دور رکھنا، آسانیاں ہماری زندگیوں میں لکھ دے، اللہ آسانیاں لکھ دے، اللہ تو ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو جو بہترین ہے عطا کر، اللہ تیرے خزانے کرم کے اور رحمتوں کے بڑے بڑے ہیں، اللہ تو جو ہے عطا کر دے جو بہترین ہے، اللہ سازگار کر دے ہمیں اور ہمارے گھر والوں کو، اللہ امن سلامتیاں دے، ہر برکت والیاں زندگیاں دے،
خیر و برکت والی زندگیوں کے ساتھ جو ہے خیر و برکت والا رزق دے، خیر و برکت والی صحتوں کے ساتھ، خیر و برکت والی زندگیوں کے ساتھ ذہنی قلبی سکون عطا فرما۔ اللہ تو فلسطین کے مسلمانوں کی حفاظتوں میں رکھنا، اللہ تو انہیں شاد باد رکھ اپنی زمین پہ، اللہ نبی بے یاد مبارک قدم پڑے ہیں، کھنڈر بنا دیا گیا ہے، امن کا اللہ پیغام دے کر اللہ مکر کرتے ہیں۔ اللہ تو رحم فرما دے فلسطین پہ، تو رحم فرما دے ان کی بچیوں پہ، بوڑھوں پہ، بچوں پہ، اللہ تو رحم فرما دے۔ اللہ ماجد سکی تو فضل فرما، جہاں مسلمان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قدم پڑے ہیں، اس کی برکت سے مسلمان شاد باد آزاد جو ہے نماز ادا کرے، اللہ رحم فرما دے۔ حاضر کو اس سے بچا، بری نگاہ سے بچا، بری کینے سے بچا، اللہ برے کینے سے بچا، اللہ تو میں زندگیوں کا مالک بن جا۔ حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم، حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم، حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم۔ اللہ پاکستان کی تو فاصل فرما، اسے خوشحالیاں ترقی دے، اور ان کے جوانوں کی تو فاصل فرما، انہیں جو ہے فتح نصرت عطا فرما، بچیاں دیاں نیک بنا، نیک بنا، ان کے نیک نصیبے تو آپ کر لے، اب اولادوں کو نیک صالح اولاد سے نوازے، اللہ صالح اولاد کی جو خشرت ہے انہیں نیک صالح اولاد سے نوازے۔ اللہم انا نجعلک فی نورم ونعوذ بک من شرورہم، اللہم اکفنیہم بما شئت، اللہم اکفنیہم بما شئت، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا۔ بسم اللہ العظیم لا یضر مع اسمہ شیء والعظیم لا فی السماء ولا فی السماء العلیم۔ اللہ ہمارے بچوں کو نیک بنا، باکردار بنا، حافظ قرآن بنا، اللہ تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کرنے والے بچوں کے کامیابیاں کامرانیاں قدم چننے، اللہ کامیابیاں کامرانیاں سے زندگیاں ہمکنار فرما، اللہ کامیابیوں کامرانیاں ان کے قدم چومے، اللہ کامیابیوں کامرانیوں سے جو ہے ان کا قدم قدم مبارک فرما۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا نعم النصیر، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا نعم النصیر، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، نعم المولا نعم النصیر، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون، السلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ یا ارحم الراحمین برحمتک یا ارحم الراحمین، آمین یا رب العالمین۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔